अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बलिया की एक ऐसी सच्ची घटना बता देंगे जिसको सुनकर के आप बहुत ज़्यादा हैरान होंगे और अपने सर पर हाथ रख लेंगे। दोस्तों, बलिया में एक हिंदू लड़के ने मुस्लिम लड़की और उसके परिवार वालों को सोनाक्षी सिन्हा और ज़हीर इकबाल का हवाला दे करके उस मुस्लिम लड़की से उसके परिवार वालों की मर्जी के साथ में शादी कर ली और फिर उसके बाद में उस लड़की के साथ में जो कुछ हुआ आप जान करके एकदम हैरान हो जाएंगे। और इस बात की सबसे ज्यादा हैरानी होगी कि उसके घर वाले कैसे राजी हो गए, जो बहुत हैरान कुन बात है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस हैरान कुन वीडियो को आप पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा ताकि ये वीडियो और भी लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, लाइक करने से कोई पैसा नहीं मिलता है, बल्कि ये वीडियो और भी मुसलमानों तक पहुंच जाएगी, तो आप इस वीडियो को जरूर से लाइक करें। दोस्तों, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, मर्द हो या औरत कोई भी हो, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। और जो समाज में इतनी जाहिलियत फैली हुई है, ये सब इसी का नतीजा है कि लोगों के पास इल्म नहीं है। आज जो इतना मुस्लिम लड़कियां भगवा लब ट्रैप में फंस रही हैं, ये सब जाहिल होने का नतीजा है कि उनको दीने इस्लाम की नॉलेज नहीं है। अगर दोस्तों आप गांव में जाएंगे या पिछड़े हुए गांव में जाएंगे, यानी कि आप जिस तरीके के गांव में जाएंगे आपको उस तरीके के बेइल्म वाले लोग मिलेंगे। यहाँ तक कि अगर आप किसी गांव में जाएं और पूछें कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कौन है, तो बहुत कम ही लोग ऐसे होंगे जो आपको उनके बारे में बता पाएंगे। अगर आप उनसे पूछ लें कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम कौन है, तो उनको इसकी भी मालूमात ना होगी। यहाँ पर दोस्तों हम किसी की बुराई नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये हकीकत है और हकीकत तो देखनी ही होगी, अब चाहे हकीकत कड़वी हो या मीठी हो। दोस्तों, बलिया में क्या हुआ कि एक हिंदू लड़का था जिसका नाम राहुल है। यहाँ पर नाम बदल दिया गया है पहचान छिपाने के लिए। उसको रुबीना नाम की लड़की से प्यार हुआ, वो दोनों मिलते हैं, साथ में घूमते फिरते हैं और घर वालों को इस बात की बिल्कुल खबर ना थी। एक दिन इन दोनों को साथ में घूमते हुए रुबीना के एक रिश्तेदार ने देख लिया और इस बात की खबर रुबीना के घर को पहुंचा दी। जब ये बात रुबीना के बाप को पता चली तो वो पहले आग बबूला हुआ और फिर उसने राहुल नाम के लड़के को अपने घर बुलाया। राहुल उनके घर में जाता है और रुबीना के माँ बाप से कहता है कि देखिए, मुझे आपकी बेटी से सच्ची मोहब्बत हो गई है और मैं इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, मैं इसके बिना नहीं रह पाऊँगा और मैं इसको कभी नहीं छोड़ सकता। रही बात धर्म और जात की, तो आप देखें, इतने बड़े फिल्म स्टार सोनाक्षी सिन्हा ने ज़हीर इकबाल से शादी कर ली और बड़े बड़े सुपर स्टार वो जो हैं जो दूसरे धर्म से शादी करते हैं, वो लोग हम लोग से ज़्यादा अमीर हैं, हम लोग से ज़्यादा पढ़े हुए हैं, हम लोग से ज़्यादा जानकारी रखते हैं। जब ये लोग शादी कर सकते हैं तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते? हम तो ठहरे छोटे लोग, जब बड़े बड़े लोग हिंदू मुस्लिम नहीं देखते हैं तो हम लोग हिंदू मुस्लिम क्यों देखते हैं? हम लोग जात धर्म क्यों देखते हैं? अब दोस्तों, यहाँ पर जो रुबीना के माँ बाप थे, ये लोग बेइल्म थे, इल्म की कमी थी, इनको कोई नॉलेज ना थी, सिर्फ नाम के मुसलमान थे। तो इन लोगों को राहुल की ये सारी बातें बहुत पसंद आई, राहुल भी इन लोगों को बहुत पसंद आया। तो इन लोगों ने क्या किया कि चुपचाप से मंदिर में जा करके इन दोनों की शादी करवा दी। जब इस बात की खबर राहुल के घर वालों को हुई तो उन लोगों ने हंगामा करना शुरू कर दिया। जैसे तैसे पंचायत हुई, राहुल ने रुबीना को अपना लिया। शादी के बाद क्या होता है कि रुबीना पूरी तरह से गैर मुस्लिम बन जाती है। फिर शादी के 1 साल बाद जब रुबीना हामिला होती है तो राहुल उसको तलाक दे करके घर से बाहर निकाल देता है और ये रुबीना उस सदमे को बर्दाश्त नहीं कर पाती और नदी में कूद करके अपनी जान दे देती है। दोस्तों, इस लड़की की दुनिया आखिरत दोनों ही बर्बाद हो गई और इसके जिम्मेदार इसके घर वाले भी हैं और रुबीना खुद भी है। दोस्तों, यहाँ पर देखा जाए सबसे बड़ी कमी इल्म की है।
علم نہ ہونے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض قرار دیا ہے کہ ہر مسلمان کو علم حاصل کرنا چاہیے۔ اگر ان کو اس بات کا علم ہوتا کہ اللہ کون ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کون ہے، آخرت کیا ہے، دنیا کیا ہے، تو شاید یہ لوگ ایسا نہ کرتے۔ اب دیکھیے کیا ہوا، روبینہ کی دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی۔ اب کچھ لوگ یہ بھی سوال کریں گے، آپ کے ذہن میں یہ بھی سوال ضرور آیا ہوگا کہ جب ان کے پاس علم نہیں ہے تو وہ کیسے پہچانیں گے کہ حق کا راستہ کون سا ہے اور جھوٹ کا راستہ کون سا ہے؟ تو دوستو دیکھیں، یہاں پر جب کوئی انسان پیدا ہوتا ہے، جب وہ بڑا ہوتا ہے تو اس کے اندر اتنی ضرور سمجھ آ جاتی ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ جب وہ مسلمان گھر میں پیدا ہوتا ہے تو اس کو اس بات کا علم لینا چاہیے نا کہ اللہ کیا ہے، رسول اللہ کون ہے، دین اسلام کیا ہے۔ اب آپ کہیں گے اتنے پرانے گاؤں میں، اتنے پیچھے گاؤں میں یہ سب نالج کون دینے جائے گا؟ تو دوستو جس طریقے سے لوگ کھیتی کرنا سیکھتے ہیں، ہل چلانا سیکھتے ہیں اور بھی دیگر کام سیکھ لیتے ہیں، اسکول میں جا کر کے پڑھائی کر سکتے ہیں، تو کیا اس طریقے سے مسجد میں جا کر کے مسجد کے امام سے دین اسلام کی نالج نہیں لے سکتے ہیں؟ اور آج کل تو موبائل کا زمانہ آ گیا ہے جس سے گھر بیٹھے آپ طرح طرح کے بیان سن سکتے ہیں، ہر طرح کی نالج لے سکتے ہیں۔ دوستو فی الحال جس طریقے سے سوشل میڈیا پر یہ بات خوب وائرل کی جا رہی تھی کہ سوناکشی سنہا اور ظہیر اقبال کو لے کر کے کہ میرا عبدل ایسا نہیں ہے، تو یہاں پر ان انبھکتوں کو کہنا چاہیں گے کہ دیکھ لو کس کا عبدل کیسا ہے۔ اور دوستو سب سے بڑی بات، ان فلم اسٹاروں کو دیکھ کر کے آپ یہ نہ سمجھیں کہ ان کے پاس بہت نالج ہے، ان کے پاس پیسے ہیں، ان کے پاس ہر طرح کی نالج ہوگی۔ دوستو یہ جو فلم اسٹار سیلیبریٹی ہیں، ان لوگوں کو دیکھ کر کے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ان کے پاس بے شمار دولت ہے لیکن ان کے پاس میں ایمان کی دولت نہیں ہے۔ اور اس بات کو یاد رکھیں کہ فرعون کے پاس بہت دولت تھی، نمرود کے پاس بہت دولت تھی اور یزید کے پاس بھی بہت دولت تھی، آخر کار یہ سب جہنم میں چلے گئے۔ تو دولت سے ایمان حاصل نہیں ہوتا، ایمان کی دولت صرف اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حاصل ہوتی ہے۔ اگر آپ اور ہم مسلمان ہیں تو اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں دین اسلام کی دولت سے نوازا اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امتی بنایا، الحمدللہ۔ دوستو جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا مسلمان کے لیے قید خانہ ہے اور کافروں کے لیے جنت ہے، تو اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ جو مسلمان ہیں ان کو اس قید خانے میں ایک لمٹ میں رہنا ہوگا، اور وہ لمٹ یہ ہے کہ ان کو تمام گناہوں سے بچ کر کے ہی رہنا ہوگا۔ جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا ہے اس کام سے بچ کر کے رہنا ہوگا۔ اگر آپ دنیا کی جیل دیکھیں تو اس میں بھی آپ کو ایک لمٹ میں رہنا ہوتا ہے، لمٹ میں کھانا ہوتا ہے، پینا ہوتا ہے، ایک لمٹ میں آپ کو سزا بھی دی جاتی ہے۔ تو اسی طریقے سے یہ دنیا ہمارے لیے قید خانہ ہے، ہمیں گناہوں سے بچنا ہے، ہمیں ایک لمٹ میں رہنا ہے۔ اگر آپ ایک مسلمان ہیں اور اللہ تعالیٰ کی باتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارتے ہیں تو پھر آپ اس قید خانے سے آزاد ہوں گے اور جنت میں داخل ہوں گے، جہاں پر آپ کے لیے پوری طرح سے آزادی ہوگی، آپ کچھ بھی کھائیں کچھ بھی پئیں اور پوری طرح سے آپ آزاد ہو جائیں گے۔ دنیا میں ایسے اعمال کریں جس سے آپ کو جنت نصیب ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ سے آخری میں دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک ہم تمام لوگوں کو گناہوں سے بچا، علم سیکھنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرما اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو کمنٹ باکس میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا، اور اگر آپ ایک سچے مسلمان ہیں، آپ نے اس ویڈیو کو آخری تک دیکھا ہے تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اور بھی مسلمانوں تک شیئر کریں اور بھی لوگوں تک اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ تو دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔